बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। हम सब लोग चाहे गांव में हों, चाहे शहर में हों, चाहे किसी बड़े बिजनेस टाइकून और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में हों, टेक्नोलॉजी से थोड़ा थोड़ा ताल्लुक़ हम सबका है। पिछले एक माह एक नया लफ्ज़ आया है और हैरत सबको हुई जब सब अपना मोबाइल खोलते थे और जहां पहले लिखा होता था पावर्ड बाय फेसबुक, वहाँ एक नया लफ्ज़ आ गया, मीटा। ये ऐसा क्या है मीटा कि जिसको इतने बड़े अदारे ने अपने पोर्टफोलियो का नाम ही बदल दिया। यानी दे आर नॉट यूजिंग द वर्ड फेसबुक, उन्होंने अपनी पूरी कंपनी के लिए एक नया लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, मीटा। मीटा है क्या, इसके बारे में आने वाले बरसों में इतनी बात होगी। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे आज से मानो 30-40 बरस पहले कोई बंदा तसव्वुर नहीं कर सकता था इंटरनेट के बारे में। इंटरनेट की जो सर्विसेज थी, इंटरनेट एज ए प्रोडक्ट, इंटरनेट एज ए टेक्नोलॉजी, ज़ाहिर है ये बिल्कुल ही मुख्तलिफ चीज़ थी। मुझे याद है जो दुनिया में एप्पल का था चीफ स्टीव जॉब्स, जब उसने पहली दफ़ा जो अमेरिका का बहुत बड़ा सरमायाकार है क्रेग मैकॉ से ये कहा कि आने वाले बरसों में इंटरनेट जैसी एक चीज़ आ रही है, उसके अंदर ये होगा, उसके अंदर ये होगा, उसके अंदर ये होगा और ये टेक्नोलॉजी बदल जाएगी, दुनिया बदल जाएगी, बिजनेस बदल जाएगा, सेल्स बदल जाएगी। अच्छा, इट वाज ऑल, ये सब अजम्पशन थी, नथिंग वाज देयर, ना कोई रोल मॉडलिंग थी, ना कुछ हुआ था। तो लोगों का जो माइंडसेट है, जो दुनिया में रूल करते हैं, तो मौ ने कहा चलो आओ ख़रीदते हैं। दैट वाज द माइंडसेट। वो चीज़ एग्जिस्ट नहीं कर रही थी, आई नहीं थी, इंट्रोड्यूस नहीं हुई थी, अभी दुनिया का एक ब्रेन उसका जिक्र कर रहा था। आने वाले बरसों में ये जो मीटावर्स है, ये बिल्कुल वैसी चीज़ है जब दुनिया में पहली दफ़ा इंटरनेट का जिक्र किया गया था। मीटावर्स क्या है, ये पूरी दुनिया बदल के रख देगा। अभी तक इसके बारे में कोई चीज़ क्लियर नहीं है। यानी आप अगर डिक्शनरी में देखें तो डिक्शनरी में मीटावर्स का जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, वहाँ एक 3D एक जो वर्चुअल पोजीशन है, पर वहाँ भी क्लैरिटी नहीं है। जिन्होंने बनाया है, जो इस पर काम कर रहे हैं, वो 3 चीज़ें कहते हैं कि आप अगर सोचते हो कि ये मुनफरिद टेक्नोलॉजी है, नो। आप अगर सोचते हो ये कोई प्रोडक्ट है, नो। आप अगर सोचते हो कि ये कोई सर्विस है, नो। अंदाज़ा कीजिए, दुनिया में 3 ही चीज़ें होती हैं, पर मीटावर्स जो दुनिया बदलने आ रहा है, वो सब जो इंटरनेट से वाबस्ता हैं, वो जो यूट्यूब, वो जो फेसबुक, वो जो हर जगह कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा जानते हैं, अगर वो जान लें कि आने वाला मुस्तकबिल कैसा होगा तो आप हैरान रह जाएंगे। जिन्होंने मीटावर्स को क्रिएट किया है, जो इस पे काम कर रहे हैं, अभी इसकी डेप्थ पे और इसकी असर पजीरी पे ये भी नहीं जानते कि ये कितना शानदार, कितना अफेक्टिव, कितना डीप रूटेड होगा कि दुनिया को बदल के रख देगा। अगर आप एक मिसाल से समझना चाहें तो शायद थोड़ा सा आसान हो जाए। लाइक अगर आपको गेमिंग का शौक़ है एंड यू आर प्लेइंग अ गेम और यू लव टू बिकम द पार्ट ऑफ दैट गेम, सो ये जो मीटावर्स है, ये आपको उस गेम के अंदर घुसा देगा एंड यू वुड बिकम अ रोल मॉडल देयर। सो आप प्लेइंग में रोल मॉडलिंग कर सकेंगे, वो उस गेम का हिस्सा बन के। ये कैसे होगा मैं नहीं जानता। मैं अपने बचपन में जो सोचता था कि कभी ऐसा वक्त आएगा कि मैं बैठ के कुछ पढूं या कुछ ऐसा करूं कि जैसे काइनेटिक एनर्जी है, ये पोटेंशियल एनर्जी में चेंज हो जाती है, कि मैं आंख बंद करूं, सोचूं और उसके बाद मैंने कराची में अगर लियाकताबाद में उतरना है या एयरपोर्ट पे, या उस ज़माने में हमारे दोस्त होते थे, माज उनका घर होता था वहाँ शारा फैसल पे, फैसल कॉलोनी, वहाँ उतरना है तो अगले लम्हे मुझे वहाँ लैंड करना चाहिए। आने वाले बरसों में शायद मेरी ज़िंदगी में, शायद आपकी ज़िंदगी में ये हो जाए। अगर तस्वीर अमेरिका से, टोक्यो से और वाशिंगटन से और फ्रैंकफर्ट से, कोई चीज़ है ही नहीं है फ़ज़ा में, तो मैच वहाँ हो रहा पर तस्वीर आपके पास पहुँच रही है और पूरी की पूरी विद डिटेल्स। अभी तो इतनी रिसर्च हो गई है
کہ جو پھول کے رنگ ہیں، کبھی آپ نے کہ ڈسپلے پہ دیکھا ہو بڑی بڑی کمپنیوں کے جو LCD لگے ہوتے ہیں ایگزیبیشنز میں، اللہ معاف کرے اتنے خوبصورت تو اوریجنل کلر نہیں ہوتے جتنے ان LCD پہ نظر آ رہے ہوتے ہیں، پھولوں کے اور مچھلیوں کے اور ہر چیز کے، جانوروں کے وغیرہ وغیرہ۔ جس فیوچر میں ہم جانے والے ہیں، جو آنے والا وقت ہے، ہم اس کو نہیں جانتے کہ میرے رب نے انسانوں کو اس وقت کو سمجھنے کے لیے کیا کیا ٹیکنیکس، کیا کیا ٹولز سکھا دیے ہیں اور سمجھا دیے ہیں۔ آج سے 30-40 برس تک تو کسی لڑکے کو جب سمجھاتے تھے نا کہ اس دائیں کندھے پہ ایک فرشتہ ہے، ایک بائیں پہ ہے، تو سمجھ نہیں آتی تھی، لوگ مذاق کرتے تھے، اچھا کتنا بوجھ ہوگا، کتنے قد کا ہوگا، وہ کیسا ہوگا، وہ کیسے رپورٹنگ کرتا ہوگا۔ تو پھر کبھی کبھی ایک دوسرے کو مذاق کرتے تھے کہ چلیں جو دائیں والا کندھے والا ہے وہ تو بیچارہ فارغ ہی بیٹھا ہوتا ہوگا، اور الٹے کندھے والا وہ تو بہت بزی رہتا ہوگا۔ یہ عام طور پہ مذاق کیا جاتا تھا۔ پھر جب کمپیوٹر آیا تو اگر آپ کو یاد ہو تو اس کے اندر کی ڈسک لگاتے تھے، پھر علماء نے جب ان کو تھوڑا علم ہوا تو انہوں نے وہ ڈسک کا مثال دینی شروع کر دی کہ یہ ڈسک ہے، اس کے اندر کتنی کتابیں آ جاتی ہیں، کتنا سالوں کا ڈیٹا آ جاتا ہے، تو تمہارے کندھے پہ اللہ نے ایک ڈسک رکھی ہوگی۔ اٹ واز ناٹ اے ڈسک، اگر رب کہتا ہے فرشتہ ہے تو فرشتہ ہی ہوگا۔ پھر وقت بدلا تو ڈسک ختم ہو گئی تو پھر چپ آ گئی، پھر علماء نے چپ کا نام لینا شروع کر دیا کہ وہ چپ ہے جس میں تمہاری ساری زندگی کے اصول و ضوابط ہوں گے۔ ہم چپ پہ بھی نہیں جاتے جب تک ہم نے اللہ کے پاس جانا ہے۔ اس رب نے ایک ایک ذرے میں جو ٹیکنیک اور ٹیکنالوجی، دیکھیں اس نے دنیا بنائی کیسی شان سے جو ہم کو نظر نہیں آتی، ایک ایک چیز انٹیگریٹڈ ہے، کیسے کریٹ ہوتی ہے، کیسے بنتی ہے، کس طور پہ نئی دنیایں بنتی ہیں، نئی کہکشائیں بنتی ہیں۔ تو وہ دنیا جو آج سے 100 سال پہلے تھی، وہ دنیا جو آج سے 1400 سال پہلے تھی، وہ دنیا جو آج سے 3000 سال پہلے تھی، سب دنیا بدل گئی۔ اور آج کی دنیا، آج کے 100 سال کے بعد لوگ شاید اس کا بھی مذاق اڑائیں گے، اچھا یہ دنیا اتنی سادہ ہوتی تھی۔ یعنی اس کا مطلب ہے کہ ایسا وقت بھی آ سکتا ہے کہ آپ خود کسی کے ساتھ بھی، یعنی دو، ایک امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے، ایک جہاں بیٹھا ہوا، اور دونوں گیم کا حصہ بن کے آپس میں ہاتھ بھی ملا رہے ہوں، بھاگ بھی رہے ہوں، لڑ بھی رہے ہوں، باتیں بھی کر رہے ہوں، ایک دوسرے کے ساتھ کھانا بھی وہاں کھا رہے ہوں، اور یہ یعنی فزیکلی ورچولی ہو رہا ہوگا۔ اب تو یقین ہم کو چونکہ سامنے چیز نہیں ہے، پر جنہوں نے یہ کانسیپٹ بنا دیا ہے میٹا ورس، اس کا مطلب ہے وہ اس میں کافی آگے جا رہے ہیں۔ اور یہ گوگل والوں نے اور فیس بک والوں نے، اگر انہوں نے اپنے بزنس کو میٹاورس بنانے کا عزم ارادہ کر کے اسی کو انیشیٹ کر دیا ہے، تو آپ سوچئے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو باقی دنیا سے 50 سال آگے۔ تو اگر یہ لفظ جس کے بارے میں ابھی کوئی بھی کچھ نہیں جانتا، چلیں آج اس بہانے تھوڑا سا ایک تو اس لفظ کو جان لیجئے کہ اب جب آپ اپنا موبائل کھولیں گے تو وہ نیچے جو لکھا ہوا کہ لفظ آ رہا ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، فرام میٹا، اور ساتھ اس کا 2 اس طرح کے کر کے نشان ہیں۔ آج ہم نے مستقبل میں جو بھی موہوم ہے، موہوم ہوتا جو ابھی نظر نہیں آ رہا، ایک چھوٹی سی ونڈو سے جھانکنے کی کوشش کی ہے۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ میٹاورس کیا ہے، تھوڑا اس کے بارے میں پڑھیے، کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ چیزیں اس کے بارے میں ملنا شروع ہو جائیں گی، پر ابھی ہم نہیں جانتے اس کی شکل کیا بنے گی، اس کی افیکٹیوٹی کیا ہوگی، اور یہ کتنا دنیا کو چینج کرنے جا رہا ہے۔ پر یہ طے ہے یہ بہت کچھ کرنے جا رہا ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔